टैक्स वसूली का दायरा कार बढ़ाने के लिए एफबीआर ने पिछले माह पीटीए और टेलीकॉम कंपनियों को नॉन टैक्स फाइलर्स की मोबाइल फ़ोन सिम्स बंद करने का हुक्म दिया था और इस हुक्म पर अमल ना होने की सूरत में 15 मई तक कानूनी चाराजोई की वार्निंग दी थी। ताहम आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एफबीआर को नॉन फाइलर्स की सिम्स ब्लॉक करने से रोकते हुए हुक्म इम्तना जारी कर दिया है। गुज़िश्ता हफ्ते पीटीए और टेलीकॉम कंपनियों ने इस इक़दाम की मुखालफत करते हुए सिम्स बंद करने से माजरत कर ली थी। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने टेलीकॉम कंपनी जोंग की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार के वकील सलमान अकरम राजा ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि 5 लाख से ज़ायद मोबाइल फ़ोन सिम्स ब्लॉक होंगी तो इस सूरत में कंपनी को सालाना 100 करोड़ रुपए का नुकसान होगा। उनका कहना था कि एफबीआर का ये इक़दाम आइन के आर्टिकल 18 में कारोबारी आज़ादी के बुनियादी हक़ के मुनाफी है और इस आइनी शिक के तहत हुकूमत लोगों की मोबाइल फ़ोन सिम्स ब्लॉक करने का इख्तियार नहीं रखती। सलमान अकरम राजा ने बताया कि ये जबरी कानून है जिस पर अमल होने की सूरत में हुकूमत दीगर कारोबारी शोबों पर भी शहरियों को खिदमात से महरूम कर सकेगी। अदालत ने हुकूमत को नॉन फाइलर्स की सिम्स ब्लॉक करने से रोकते हुए दरख्वास्त पर 27 मई तक फरीक़ैन से जवाब तलब कर लिया है। गुज़िश्ता हफ्ते हमारे प्रोग्राम में टैक्स उमूर के माहिर ने एफबीआर के इस इक़दाम में कानूनी सुकुम की निशानदेही की थी। एफबीआर ने 29 अप्रैल को इनकम टैक्स जर्नल ऑर्डर के तहत टैक्स साल 2023 में गोशवारी जमा न करवाने वाले 5,06,671 अफराद की सिम्स ब्लॉक करने का हुक्म जारी किया था, जिसकी जवाब में टेलीकॉम कंपनियों ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात से वज़ारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को आगाह करते हुए कहा था कि ये फैसला जल्दबाजी में किया गया है जिससे टेलीकॉम सार्फिन पर मनफी असरात मुरतब होंगे। टेलीकॉम सेक्टर की हिमायत में मोबाइल नेटवर्क ऑपरेटर्स की नुमाइंदा आलमी तंजीम GSM एसोसिएशन ने भी वज़ीर IT और टेलीकॉम शिजा फातिमा को एक ख़त लिखकर तशवीश का इजहार किया था। इस तमाम मामले पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर टैक्स उमूर जनाब अशफाक तोला साहब। बहुत बहुत शुक्रिया अशफाक तोला साहब वक्त देने के लिए। सर फरमाइएगा, इससे पहले हमने देखा कि ताजिर दोस्त ऐप थी, उसमें भी मुशावरत नहीं की गई। ये वाला मामला है, इसमें भी लगता है कि हुकूमत ने मुशावरत नहीं की और जल्दबाजी में शायद कानून बनाया और यही वजह है कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहली ही समाअत में इस पर हुक्म इम्तना दे दिया गया। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मसूद। देखिए बात यह है कि आप ये कानून में तो मौजूद है, 2022 में ये सेक्शन 114 में इंसर्ट हो चुका है कि गवर्नमेंट के पास एक मौका है कि वो मोबाइल फ़ोन सिम भी बंद कर सकते हैं, उससे भी आगे जा सकती है। मगर सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो जो लॉ की एप्लीकेशन है आपने उसको प्रॉपरली एक्सरसाइज किया है कि नहीं। मेरे ख्याल से उन्होंने नहीं किया था और ये हमेशा होता आ रहा है। हम बार बार देखते हैं कि जब पानी सर से ऊंचा हो जाता है तो एफबीआर कोई ना कोई अपने कॉफर से कोई चीज़ निकालती है और वो इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रही होती है और कोर्टें बीच में आके रोक देती है। मैंने बहुत पहले कह दिया था कि ये टेनेबल नहीं है। इसके और भी काफ़ी रास्ते हैं जहाँ पर हम इनको सारी चीज़ों को रोक सकते थे। मगर सवाल ये है कि फाइलर नॉन फाइलर आपने क्या ये देखा है कि इन लोगों ने, जिन 5 लोगों ने फ़ाइल किया था टैक्स रिटर्न या नहीं किया था, अगर पहले इन्होंने फाइल किया था तो उससे कितना टैक्स मिला था और इस विदहोल्डिंग टैक्स के ज़रिए आपको कितना मिल सकता है। तो इस किस्म के जो चीज़ें होती हैं, मैं खुद एफबीआर में रहा 10 महीने एज ए मिनिस्टर ऑफ स्टेट, तो मैं देखता हूँ, मैं इनको समझाता था कि ये चीज़ें मेरा ख्याल है हमारी मईशत के लिए ठीक नहीं है। मगर हो ये रहा है इस वक्त कि मेरा ख्याल है मसूद भाई ये थोड़ा सा अपने ट्रैक से हट गए। अब ताजिर दोस्त स्कीम में जैसे आपने देखा था कि ताजिर दोस्त स्कीम के अंदर भी जब ये एक बहुत मुसल्लमा उसूल के तहत पिछले साल बजट से पहले हमने ताजिरों को, मैंने खुद ने एग्री कराया था कि वो 1% देंगे और मेरे हिसाब से 40 से 60 लाख नए ताजिर उसमें रजिस्टर हो सकते थे और 250 अरब रुपए का टैक्स गवर्नमेंट को मिल सकता था। अब उन्होंने एक केयर टेकर सेटअप ने पता नहीं क्या एक नई कोई चूरन बेचने की कोशिश की जो कि जिसमें कोई रिपोर्ट नहीं है। अब वो एक प्रेजेंटेशन उन्होंने केयर टेकर सेटअप को दी और केयर टेकर सेटअप ने पहले तो उस पर डेलिब्रेशन की और रिजेक्ट किया और फिर समहाउ आखिरी मीटिंग में उन्होंने अप्रूव किया। अब अगर गवर्नमेंट, ये वाली गवर्नमेंट भी अगर चाहती है कि जी उसी स्कीम को आप आगे लेके चले, तो मैं पहले भी कह चुका हूँ मीडिया पे और आज भी मैं कहता हूँ कि ये नॉन स्टार्टर है, ये हो ही नहीं सकता। हाँ, अगर आप IMF को खुश करने के लिए कह रहे हैं कि जी हम ये सब कर देंगे तो मेरा ख्याल है और बहुत सारी चीजें से बड़ी बात तो ये है ना कि इस वक्त हमारी अपनी ज़रूरत है कि हम टैक्स जमा करें। अब ये वाला जो मामला है इसमें आइन का आर्टिकल 18 जो है वो बज़ाहिर सामने आ गया और मुजव्वज़ा तौर पर रुकावट बन गया। तो अब एफबीआर के पास नादरा का डेटा भी है, तमाम मालूमात भी हैं,
امپلیمنٹ وہ کر نہیں پا رہے، تو ان کو امپاور کرنے کے لیے کرنا کیا چاہیے؟ دیکھیں ایف بی آر کے بعد جو نادرا کا ڈیٹا ہے وہ انکمپلیٹ ہے، میں آپ کو بہت وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں، کیونکہ اس میں ہر چیز موجود نہیں ہے، اور آپ کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی یوز سے جیسے انڈیا نے کیا تھا آپ کو کرنا پڑے گا۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ مسعود آپ کو میں ایک رپورٹ بھیجتا ہوں ریفارم اینڈ ریسورس موبلائزیشن کی، جس میں 100 سے زیادہ پروفیشنل میرے ساتھ کام کیا انہوں نے میری ٹیم کے طور پہ، اور ایک بہت جامع ایک انٹرم رپورٹ ہم نے دے دی تھی۔ اس میں آپ کی نئے ایونیوز ہیں جو 25 کھرب کے نئے ڈائریکٹ ٹیکسز آپ لگا سکتے ہیں، جس میں ایگریکلچر، ریئل اسٹیٹ، دکاندار، ہر اس سورس کو ہم نے کور کیا ہے کہ جہاں سے یہ کہتے ہیں جن کی شکایتیں ہیں، اور بہت آسان لفظوں میں بڑے طریقے سے ہم نے ان کو کور کیا تھا۔ مگر وہاں کچھ لوگوں کی آپ ہی کے پروگرام میں کامران خان صاحب کے ساتھ اس پہ بڑی ڈیلیبریشن ہوئی، تو کسی کی ریڈ لائن آ گئی تھی، کوئی ٹریڈ باڈی ان کو بچانے آ جاتا تھا، کوئی انڈسٹریلسٹ ریڈ لائن اپنی دکھا دیتا تھا، کوئی پولیٹیکل پارٹی ریڈ لائن دکھا دیتی تھی، تو یہ چیزیں تھیں جس کو ہمیں کنٹرول کرنی پڑتی تھی، اور پی ایم صاحب کا یہ حکم تھا کہ ہم نہیں کر سکتے۔ اور ایک میں سمجھتا ہوں ایک کانسپیریسی کے تحت اس رپورٹ کو روکا گیا، اس میں آپ کی براڈنگ دا ٹیکس بیس کے 32 کے قریب 34 کے قریب ایسے میجر تھے، 21 جس میں تھے ہمارے پاس ریونیو میجر جو نئے آپ لگا سکتے تھے، 13 کے قریب ایسے تھے جو براڈنگ دا ٹیکس بیس کے تھے، 14 کے قریب، سر 32 ایسے تھے جس میں آپ جس رپورٹ کا ذکر کر رہے ہیں وہ، یا اس کے علاوہ عالمی مالیاتی ادارے ہوں، ملک کے اندر ماہرین ہوں، سب ٹیکس لگانے کی بات کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کون کون سے سیکٹر سے ہم کتنا کتنا ٹیکس لے سکتے ہیں۔ تو آپ نے کہا کہ ایک کانسپریسی کے تحت اس کو روک دیا گیا، تو یہ کانسپریسیز آڑے آ جاتی ہیں یا کام کرنے کی صلاحیت میں ایشو ہے کیا کہ ہم اس صلاحیت اگر آپ میں آج آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں، صلاحیت اس ملک کے پروفیشنلز میں بہت ہے، اور اگر جب تک آپ اپنا لوکل سلوشن نہیں رکھیں گے، جب تک آپ کام نہیں ہوگا۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں، میں کہتا رہتا ہوں 235 روپے کا ڈالر ہے، آپ 9% کا انفلیشن لے کے چل رہے ہیں اس وقت ریٹ میں، آپ پریشر میں آ کے آپ اس ریٹ کو کم نہیں کر رہے اور مہنگا ڈالر آپ بائی کر رہے ہیں، وہ چھوڑ دیں آپ لاسٹ ایئر آئی ایم ایف کی رپورٹ میں تھا $6 بلین کا آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا، آج 500 ملین پہ پڑا ہوا ہے، وہ بھی اگر نااہلی سے ویٹ امپورٹ نہ کرتے آپ تو آج یہ کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں آپ موجود تھے۔ آپ آج بھی میں دیکھ سکتا ہوں جو نئی رپورٹ جو فائنل ریویو سیکنڈ ریویو رپورٹ آئی ہے آئی ایم ایف کی، جو آپ کا جو اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ پروگرام پہ، اس میں ایسے گلیئرنگ انکانگریوٹیز ہیں کہ میں اگر آپ کو بیان کرنے جاؤں تو آپ واقعی سوچ میں پڑ جاؤ گے کہ کیا ان رپورٹوں کو دیکھ کے ہم اپنے ایگریمنٹس کریں گے آئی ایم ایف کے ساتھ۔ وہاں وہ کہتے ہیں ایک طرف کہ جی کہ آپ کا جو ڈالر ہے، ہم کہتے ہیں 235 کا ہے، مان گئے ساری انٹرنیشنل بروکریج ہاؤسز اور جو انویسٹمنٹ بینکس ہیں وہ مانتے ہیں کہ 240 235 225 کے قریب وہ بتا رہے ہیں، ہم سب مل کے وہ کہتے ہیں کہ اگلے سال آپ کا ڈالر کا ریٹ 329 پہ ہوگا، اور وہ کہتے ہیں 12.5% آپ کی انفلیشن ہوگی، 12.7 ایئر آن ایئر۔ ہمارے حساب سے 17% انفلیشن تو وہ ہمیں سامنے نظر آ رہی ہے ان کی۔ اشفاق اللہ صاحب، تو میں آپ لاسٹ ایئر بھی جیسے یہی ہوا تھا، کمزوری تو ہماری ہے، ایف بی آر اس سال بھی، اس مالی سال بھی اپنا جو ٹیکس اہداف ہیں وہ حاصل نہیں کر پا رہا، صاف نظر آ رہا ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے اب جو بجٹ آنے والا ہے اس میں پھر ایک بار جو لوگ پہلے سے ٹیکس دیتے ہیں انہی پہ نزلہ گرنا ہے، وہی تنخواہ دار طبقہ ہوگا جس کا مزید خون نچوڑا جائے گا؟ جی اخباروں میں تو یہی آ رہا ہے کہ جی جو ملکنگ دی اولڈ کاؤ، مگر آپ دیکھیں اس میں بھی چلیں، اب میں تھوڑا سا اگر آگے لے کے چلوں، اس رپورٹ میں جامع چیزیں موجود ہیں۔ میں آج آپ کو آپ کے پروگرام کے توسط سے پرائم منسٹر صاحب کو کہتا ہوں پلیز اپنے آپ اس چیز کو ری وزٹ کریں، فائنانس منسٹر صاحب کو بھی کہتا ہوں، یہ پوری چیز آپ کے پاس جامع طور پہ تیار پڑی ہوئی ہے، آپ کیوں اس کو استعمال میں نہیں لا رہے؟ مجھے تو سمجھ نہیں پڑ رہی ہے۔ آپ ہر روز ایک نئی اسکیم لے کے آتے ہیں، ایک پریزنٹیشن کے بیسس پہ آپ ایف بی آر کو ریسٹرکچر کرنے لگے، آپ نے ایک جنبش قلم اتنے اچھے افسروں کو آپ نے گھروں پہ بٹھا دیا ہے، تو مجھے سمجھ نہیں پڑی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور اس طریقے سے معاملات ٹھیک ہونے والے نہیں ہیں۔ بہت بہت شکریہ اشفاق اللہ صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔